अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। पाकिस्तान में इलेक्शन का बहुत अहम तरीन दिन 8 फरवरी गुजर चुका, 9 फरवरी आ चुका। ज़्यादातर तौक़्क़ात ये थी कि अब तक सबके रिज़ल्ट्स आ चुके होंगे, लेकिन रिज़ल्ट्स नहीं आए। मगर मैं आपको आज बताऊंगा कि कौन सी जमात इलेक्शन जीत चुकी है और क्यों जीत चुकी है। मेरे ख़्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि इलेक्शन में सिंबल के बगैर लड़ी थी, वो इलेक्शन जीत चुकी है। फेयर एंड स्क्वेयर ये इलेक्शन उससे जीता है। और मुस्लिम लीग नून तमाम तर सहूलतों के बावजूद इलेक्शन नहीं जीत सकी। इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि हो सकता है नून लीग ही हुकूमत बना ले, लेकिन इलेक्शन जो है वो पीटीआई ने जीता है। मैं आज आपको ये बताऊंगा कि नून लीग के साथ कैसे हाथ हुआ, नून लीग इलेक्शन क्यों हारी, क्या 3 फैक्टर्स थे जिससे नून लीग हार गई, और क्या 3 फैक्टर्स थे जिसने पीटीआई को एकदम पॉपुलर बना दिया और पाकिस्तान भर की एक मकबूल तरीन जमात बना दिया है। तो हुआ क्या है नून लीग के साथ, इलेक्शन में क्या हुआ, ये मैं आपको बताऊंगा। अभी तो आपको पता ही है कि अभी तक जो रिजल्ट्स आए हैं, जिस वक्त मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उसमें कोई नून लीग की 50 से ज़ायद कुछ सीट्स हैं, इंडिपेंडेंट की 80 के करीब सीट्स हो रही हैं। इंडिपेंडेंट में कुछ ज़ाहिर है बाहर के भी लोग हैं, लेकिन ज़्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, और पीपल्स पार्टी तीसरे नंबर पे है। और नून लीग अब दावा कर रही है कि जी वो हुकूमत बना सकते हैं सेंटर में, सिंगल लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी, यानी अक्सरियती पार्टी नहीं कह रहे, लेकिन वो सिंगल लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे इंडिपेंडेंट्स को साथ मिला के हुकूमत बनाएंगे। लेकिन मेरे ख्याल में ये जमहूरियत के साथ इंसाफ नहीं होगा। जमहूरियत क्या है, जमहूर क्या है? जमहूर अवाम के मजमूए को कहते हैं, और जमहूरियत का मतलब है अवामियत, यानी अवाम का फैसला। तो अवाम ने तो कल जो फैसला दिया है वो सारी दुनिया ने देखा, और मुझे इस पर कोई शक नहीं कि अवाम ने पीटीआई के हक़ में फ़ैसला दिया है, और हर हल्के से दिया है। मैं आपके सामने इसी यूट्यूब चैनल पर भावलपुर से आपके पास पोल लाया था। उसके बाद मैं आपको मुतअद्दिद दफ़ा कह चुका हूँ कि जहाँ हमारी बात होती है, 10 लोगों से अगर कभी बात होती है, 10 में से 7 लोग जो है वो पीटीआई के हक़ की बात करते हैं, पीटीआई के हक़ में बात करते हैं हर हल्के से, और 3 लोग होंगे जो नून लीग या किसी और जमात की बात करेंगे। तो यानी कि 70% लोग, 2/3 अक्सरियत के बराबर जो है वो बातचीत में भी ये बताते हैं कि वो पीटीआई के साथ हैं। अब ये बात शक में नहीं रही कि वो सोशल मीडिया की पार्टी है। जी, पीटीआई की हाइप क्रिएट की गई है, ये हकीकत है। और मैं आपको बताऊंगा कि कल जो इलेक्शन में मैं कुछ जगहों पे गया हूँ, कुछ पोलिंग स्टेशंस पे, तो मुझे जो लोग मिले हैं वो वॉलंटियर्स थे पीटीआई के, डरे दुबके हुए थे, ना वो शोर मचा रहे थे, ना ही वो कोई उस तरह का जो पीटीआई का एक खासा होता था कि जी बड़े एग्रेसिव वर्कर हैं, बदतमीज़ी भी करते हैं, बात भी करते हैं, धक्के भी देते हैं। ऐसी कोई बात नहीं थी। बड़े पढ़े लिखे लोग, बच्चे और वॉलंटियर्स, ख़वातीन, वो जनाब वहाँ पे वो कह रहे हैं कि जी हमने ये खुद ही प्रिंट आउट किए लिस्टें, हमने लोगों तक पहुँचाई हैं, हमने लोगों तक बात पहुँचा दी और अब वोट जीत गए। तो उनने जो किया वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। पहले मैं बताता हूँ नून लीग के साथ क्या हुआ। नून लीग मैं आपको बताऊँ कि 2018 की पॉपुलर जमात थी, 2018 की रियल विनर नून लीग थी, इसमें कोई शक की बात नहीं। उस वक्त इलेक्शन मैनेज किया गया, इंजीनियरिंग की गई और नून लीग को हरवाया गया। आरटीएस बैठा, प्री पोल रिगिंग हुई खुल के, और उसके बाद पोल डे रिगिंग भी हुई, और वहाँ पर नून लीग हार गई। नून लीग उसके बाद ज़िमनी इलेक्शन, हर ज़िमनी इलेक्शन जीतती रही, और 2018 के बाद भी, और मुश्किल तरीन हालात में भी जीतती रही। फिर क्या हुआ कि नून लीग एकदम अर्श से फर्श पर आ गई। वजह ये हुई कि मियां नवाज शरीफ साहब वापस तो आए, लेकिन उसके बाद जो उनकी पार्टी की मैनेजमेंट थी वो ख़राब हो गई। और पार्टी में जो सोशल मीडिया की मैनेजमेंट है, आप उसका कोई हिसाब ही नहीं लगा सकते जो कि पीटीआई की मैनेजमेंट है। पीटीआई जब इमरान खान को बाहर निकाला गया, स्पेसेस का इनेकाद किया गया, पॉडकास्ट का इनेकाद किया गया, फेसबुक लाइव किए गए, हर तरीके से उनको ज़िंदा रखा। एक तो खुद इमरान खान साहब ने जो एनर्जी शो की, और वो हर वक्त टोज़ पे रखते रहे, जिस तरह क्रिकेट टीम को लड़ाते हैं उसी तरीके से अपनी टीम को लड़ाया। मैं उनके नज़रियात से एग्री ना करने के बावजूद मैं ये कह रहा हूँ, मैं कोई ये नहीं कह रहा कि मैं इमरान खान साहब की तमाम टैक्टिक्स, तमाम नज़रियात और तमाम विजन से एग्री करता हूँ जो वो कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपने अवाम को अपना नज़रिया बेचने में कामयाब हुए, अपना बयानिया बेचने में कामयाब हुए, बयानिए को मकबूल बनाने में कामयाब हुए, और घर घर की ये आवाज़ अब बन चुकी थी। हम जिससे बात करें, बच्चे से बड़े से, वो ये कहता था। दूसरी तरफ नून लीग ने क्या किया, नून लीग के पास एक तो बयानिया कोई नहीं रहा। जो 3 बातें मैंने आपको बताई थी, एक तो बयानिया, नून लीग के पास कोई अट्रैक्टिव पुरकशिश नारा नहीं रहा। बात है कि मैंने एक शेर भी लिखा था, जनाब वो पुराने 90 के दौर में रह रहे हैं, उन्होंने बातें जो की हैं वो की हैं, डेवलपमेंट की, कैंपेन में भी बात की है, मगर बात यह है कि जो नौजवान यूथ वोटर है, 2 करोड़ के करीब जो नए ऐड हुए हैं, उनको बताने के लिए कोई बात नहीं थी। नवाज शरीफ एक 90s का फिनोमेना तो थे, लेकिन बाद के जो लोग हैं, जो नस्ल 2000 के बाद पैदा हुई है और जो वोटर बन चुकी है, उनको नवाज शरीफ की वो वाली बातें नहीं पता कि उन्होंने मोटरवे बनाई, क्या विजन था इंडिया के साथ ताल्लुकात का, इंटरनेशनल विजन क्या था, कैसे एक पॉपुलर लीडर थे वो कि खंबे को भी टिकट देते थे तो वो वोट जीतते थे। लेकिन
اس کے بعد کیا ہوا؟ اب وہ نواز شریف کو لوگوں تک انٹروڈیوس کروانا کس کی ذمہ داری تھی؟ سوشل میڈیا ٹیم کی، میڈیا کیمپین کی، لیکن یہ سب پرسنل چاپلوسیوں پہ لگے رہے، لوگوں کی اپنی، کس نے گلاس لے لیا ہے، کس نے مگ لے لیا ہے، کس کے کپڑے کتنے اچھے ہیں، میم کے کپڑے کتنے اچھے ہیں، سر کے کپڑے کتنے اچھے ہیں، سر کی کیسی بات ہے، ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں۔ میرے خیال میں یہ کیمپین کی ناکامی رہی ہے، جو ان کی سوشل میڈیا تھی، انتہائی تھکی ہوئی کیمپین اور انتہائی ڈسکنیکٹ شو کیا جو لوگوں کی خواہشات، توقعات، اور جو آج کا نوجوان پوچھنا چاہتا ہے، جو آج کے بچے پوچھنا چاہتے ہیں، جو انسٹاگرام پہ ہے، جو آپ کلاس رومز میں جائیں کسی جگہ پہ بھی تو عمران خان ایک پرکشش نعرہ ہے، عمران خان کے ساتھ دینا فیشن ہے، جبکہ نواز شریف کو کوئی جانتا تک نہیں آج کل کے اسٹوڈنٹس میں، جو ینگ جنریشن ہے۔ تو آپ یہ کس نے پہنچانا تھا؟ وہی بات جو کہ پیپلز پارٹی نے سکسیسفلی کر لی۔ بھٹو کب چلے گئے، بے نظیر بھٹو چلی گئی، لیکن بلاول کی شکل میں وہ سامنے لائے اور لوگوں تک بات پہنچا دی۔ تو اس یہی وجہ ہے کہ سندھ کو انہوں نے ریٹین کیا ہے، حالانکہ پرفارمنس بھی سب کے سامنے ہے پیپلز پارٹی کی۔ نون لیگ اچھی پرفارمنس 2017 تک دینے کے باوجود وہ ہاری، اس لیے کہ ان کا کوئی بیانیہ بھی اتنا پرکشش نہیں رہا۔ ایک تو مزاحمت کی سیاست وہ کرتے تھے، وہ پرکشش تھا لوگوں کے لیے۔ اب لوگ مزاحمت کی سیاست چاہتے ہیں، مزاحمت کی سیاست کا بیانیہ ختم ہو گیا۔ جب آپ اس مقتدرہ کے ساتھ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں، آپ کے پاس کوئی پرکشش نعرہ نہیں رہا۔ ایک یہ ان کے ساتھ ہوا، دوسرا جو نعرے کو پہنچانا ہے لوگوں تک، جو کام کرنا تھا، جو کام کیا ہوا ہے ڈیولپمنٹ، وہ لوگوں تک پہنچانی تھی، وہ ٹیم ناکام رہی۔ جو کمیونیکیشن کی ان کی اسٹریٹجی تھی وہ ناکام رہی۔ اس کے بعد جو الیکشن کے ساتھ ان کے ساتھ ہونا تھا، جتنی فیسلٹیز ان کو ملی ہیں، کیسز ختم کیے گئے، اس کے حوالے سے یہ نہ کیمپین اس طرح کی چلا سکے، ایسے لسی پی کے سوئے رہے اتنا عرصہ تک، کیمپین وقت پہ نہیں شروع کی۔ ان سے پہلے تو بلاول نے شروع کر دی تھی، اور عمران خان صاحب تو 2 سال سے کیمپین کر رہے تھے، جلد سے نکال رہے ہیں، یوتھ کو موٹیویٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو نعرے پہنچا رہے ہیں، گھر گھر میں نعرہ لگا رہے ہیں۔ ہر خاتون سے بات کریں وہ یہی کہتی تھی کہ یار مظلوم ہے عمران خان۔ وہ اپنی مظلومیت کا تاثر بیچنے میں کامیاب رہے، وہ اپنی حقیقی آزادی کا تاثر کہ جی میں نہ صرف لوکلی مظلوم ہوں، میں انٹرنیشنلی مظلوم ہوں، دنیا بھی میرے خلاف ہو گئی ہے، تو میں جناب ایک مزاحمت کا استعارہ ہوں، میں ایک انقلابی لیڈر ہوں۔ یہ بات بیچنے میں کامیاب ہو گئے۔ نون لیگ کے پاس یہ والا ایک تو نعرہ نہیں تھا، دوسرا یہ بیچنے میں بھی ناکام رہے۔ پھر الیکشن کی کیمپین نہیں شروع کی، شاید بہت زیادہ ریلائنس تھا کہ جی بس ہماری بات ہو گئی ہے۔ بات ہونے سے بات نہیں ہوتی، بات 2018 میں عمران خان صاحب کی بھی ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے 3-4 مہینے کیمپین کی اور بہترین کیمپین کی تھی، شور مچایا تھا ہر جگہ پہ۔ آپ نے کیا شور مچایا؟ آپ نے جی اشتہار دے دیا اخباروں میں، وزیر اعظم نواز شریف، عوام نے فیصلہ سنا دیا۔ میں نے اس دن یہ شعر پڑھا تھا، شوکت ہمارے ساتھ بڑا حادثہ ہوا، ہم رہ گئے ہمارا زمانہ گزر گیا۔ تو نون لیگ نے اپنے آپ کو 90s کی پارٹی ثابت کیا ہے، پرانی پارٹی ثابت کیا ہے، ایک وہ آئیڈیا نہیں ثابت کیا کہ جو یوتھ کے ساتھ کنیکٹ کر سکے۔ ان کو انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے، ان کے ساتھ یہ ہاتھ ہوا ہے، انہوں نے ٹو مچ ریلائنس کیا ہے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کیسے جیتی؟ پی ٹی آئی نے جناب ایک تو عمران خان صاحب کی انرجی اور کیمپین لگاتار، پھر جناب یوتھ کو موبیلائز کرنا۔ 9 مئی سے سبق سیکھ کر اس دفعہ وہ خاموش تھے۔ میں نے جیسے آپ کو بتایا، کل جن لوگوں سے میں ملا ہوں وہ کوئی ایگریسو ٹون نہیں دکھا رہے تھے، چپ کر کے انہوں نے کام کیا، اپنے ووٹرز کو موبیلائز کیا، ووٹرز کو اویئر کیا کہ آپ کا پولنگ اسٹیشن کہاں ہوگا، آپ کا ووٹ کا نمبر کیا ہے، کرنا کیا ہے آپ نے 8 فروری کو جا کے۔ نون لیگ کو جب کل موبائل سروس بیٹھی تو نون لیگ کو الٹا نقصان ہوا، کیونکہ نون لیگ کے لوگوں کو پتہ نہیں تھا ہمارا پولنگ اسٹیشن کدھر ہے، جبکہ پی ٹی آئی اس موبائل سروس کی ڈسٹرپشن کے لیے تیار تھی اور انہوں نے پہلے ہی 2 دن پہلے لوگوں کو بتا دیا تھا۔ تو نون لیگ آف گارڈ پائی گئی ہے، تیار نہیں پائی گئی، اور اس وجہ سے ان کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے۔ اور اس وقت تقاضا یہی ہے، جمہوریت کا تقاضا اور اعلیٰ اقدار کا تقاضا، کہ اس بات کو تسلیم کیا جائے، مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے۔ لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے، پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے، تمام تر مشکلات کے باوجود۔ پری پول جتنی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا، الیکشن کا سمبل بھی نہیں ملا، کیمپین بھی نہیں کرنے دی گئی، پارٹی کے ورکرز کو بھی ہراساں کیا گیا، اس کے باوجود وہ ہر جگہ پہ ان سارے فلٹرز کے باوجود اپنی آواز پہنچانے میں کامیاب ہوئے ہیں اور میجارٹی لی ہے۔ بہت ساری سیٹس پہ تنازع کھڑے ہوئے ہیں، اور میرے خیال میں وہ جائز تنازعات ہیں۔ اسلام آباد کی سیٹس پہ، پنڈی کی سیٹس پہ، کچھ لاہور کی سیٹس پہ یہ تنازعات کھڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ سوچنے کا مقام ہے، نون لیگ فیئر اینڈ سکوئر ہاری ہے، اپنی سستی کی وجہ سے، اپنی نااہلی کی وجہ سے ہاری ہے، اور پی ٹی آئی اپنی انرجی کی وجہ سے، اپنی پاپولیرٹی کی وجہ سے جیتی ہے۔ اب الیکشن حکومت کوئی بھی بنائے، میں سمجھتا ہوں نواز شریف صاحب کو اس وقت حکومت تسلیم نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے، گریس کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور اگلی حکومت کو موقع دینا چاہیے۔ جو لوگ جیتے ہیں ان کو اپنے مینڈیٹ کے مطابق حکومت کرنے کا موقع ملنا چاہیے۔
कल तक सिचुएशन मज़ीद क्लियर होगी तो मैं आपको बताऊंगा हुकूमत साजी के लिए अब क्या जोड़ तोड़ शुरू हुआ है। लेकिन मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा पीटीआई को उसकी कामयाबी पर, उनके वर्कर्स को जो कमिटेड रहे और जिन्होंने अपनी आवाज़ पहुँचाई है। हम जमहूर की आवाज़ के साथ हैं। जमहूरियत का तकाजा ये है कि आप लोग जीते हैं और आप लोगों को इसकी बहुत बहुत मुबारकबाद।